बलूचिस्तान के शहर पंजगोर में 7 मजदूर कत्ल, 1 जख्मी। पुलिस के मुताबिक मजदूर खुदावदान के क्वार्टर्स में मुकीम थे। दहशतगर्दों ने घर में घुसकर फायरिंग की। जहां बहक मजदूरों का ताल्लुक पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से है। लाशें और जख्मी अस्पताल मुंतकिल। सदर आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का 7 मजदूरों के जाँ बहक होने पर इजहार अफसोस। जाँ बहक मजदूरों के लवाहिकीन से ताज़ियत। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती की भी मजम्मत। कहा, आज फिर धरती पर बेगुनाहों का लहू गिरा। दहशतगर्द कब तक बिलों में छुपेंगे? बेगुनाह पाकिस्तानियों के कत्ल का हिसाब लेंगे। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद ने बताया कि दहशतगर्द आसान अहदाफ को निशाना बनाते हैं। मजदूरों की रजिस्ट्रेशन होती तो सिक्योरिटी बंदोबस्त किया जाता। मजदूर रजिस्टर्ड नहीं थे, जिसका दहशतगर्दों ने फायदा उठाया। मईशत के लिए अशराफिया कुर्बानी देने का वक्त है। टैक्स बेस बढ़ाना होगा। आम आदमी 70 साल से कुर्बानियां दे रहा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं, पाकिस्तान में बदतरीन महंगाई का बोझ कम हो रहा है। मुल्क तरक्की की तरफ बढ़ रहा है। सऊदी अरब, इमारात और चीन की मदद के बगैर IMF प्रोग्राम ना मिलता। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने मुआशी तरक्की के लिए जाती कोशिशें की। आर्मी चीफ ने ब्रदर मुल्क का दौरा करके IMF प्रोग्राम से मुतालिक बात की। पाकिस्तान को डिफॉल्ट के दहाने से बचाकर वापस लाए। उन्होंने एड्रेस में 3-4 बड़े स्ट्रॉन्ग मैसेजेस दिए बिजनेस कम्युनिटी को, और मैं समझता हूँ कि तमाम पाकिस्तानियों को। उन्होंने कहा इकोनॉमी जो है वो नंबर 1 प्रायोरिटी है। इकोनॉमी एंड इकोनॉमी। फिर उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रिसिटी प्राइसेस हैं, आप देखेंगे कि बहुत जल्द कम होना शुरू हो जाएंगी। आर्मी चीफ से कराची में बिजनेस कम्युनिटी की मुलाकात। मारूफ ताजिर आरिफ हबीब ने बताया कि आर्मी चीफ ने कहा, बिजली की कीमतें जल्द कम होना शुरू होंगी। आर्मी चीफ ने कहा, मईशत हमारी अव्वलीन तरजीह है। पाकिस्तान अमीर मुल्क है, जरूरत है कि हम मेहनत करें। जनरल आसिम मुनीर ने कहा, हमें कुदरती वसाइल से फायदा उठाने की जरूरत है। IMF प्रोग्राम के लिए बरादर मुल्कों ने बहुत मदद की। चीन, सऊदी अरब और UAE हमारे साथ खड़े हैं। पाकिस्तान हमेशा रहने के लिए बना है। मैं बाकायदा तौर पे आज इनकलाब का ऐलान कर रहा हूं, क्योंकि इनकलाब के अलावा इस वक्त हमारे पास कोई और हल नहीं है। वजीर आला KP अली अमीन गंडापुर गुज़िश्ता रोज अटक से पेशावर वापस चले गए। PTI का रावलपिंडी में एहतजाज शुरू ना हो सका। वजीर आला ने कारकुनों को वापस जाने का कहा तो वो एहतजाजन गाड़ी के आगे बैठ गए। बुरहान इंटरचेंज पर गाड़ियां कई घंटे फंसी रहीं। आजम स्वाति से मुज़ाकरात के बाद PTI कारकुनों ने एहतजाज खत्म किया। वजीर आला KP ने कहा, हम इदारों के साथ टकराव नहीं चाहते। एहतजाज रिकॉर्ड करा दिया है, दोबारा आएंगे और सीधे अडियाला जेल जाएंगे। अपने वीडियो बयान में अली अमीन गंडापुर ने कहा, हमने कौम और मुल्क के लिए उफ तक नहीं की। अब हर गोली, शेल और लाठी मारने का जवाब दिया जाएगा। इनकलाब का ऐलान कर रहा हूं, इसके अलावा कोई हल नहीं। आजमा बुखारी का अली अमीन की वापसी पर तंज। कहा, बेचारे फसाद ग्रुप वालों के साथ तो मोए मोए हो गया। गंडापुर सरकारी वसाइल को आग लगाकर गुंडागर्दी करके सर पटक पटक के वापस लौट गया। पंजाब में गुंडागर्दी नहीं, कानून की हुक्मरानी चलेगी। वजीर आला पंजाब को अपनी हुकूमत की रिट मनवाना आती है। तलाल चौधरी ने कहा, एहतजाज रावलपिंडी, लाहौर में ही क्यों होता है, कराची और KP में क्यों नहीं होता? क्या एहतजाज किसी दूसरे सूबे में नहीं हो सकता? रावलपिंडी में मुख्तलिफ मुकामात पर PTI कारकुन और पुलिस आमने सामने। कारकुनों का पथराव, पुलिस की शेलिंग। पुलिस ने PTI का एहतजाज रोकने के लिए रुकावटें खड़ी की। मेट्रो बस बंद, मोबाइल फोन सर्विस मुतासिर। बैरिस्टर सैफ ने कहा, फायरिंग और शेलिंग का हिसाब लिया जाएगा। पार्टी की मरकजी क़यादत के फैसले के बाद कारकुनों को वापसी की हिदायत की गई। हमारे कई कारकुनान जख्मी हैं, जिन्हें करीबी अस्पतालों में मुंतकिल कर रहे हैं। हम दोबारा किसी भी वक्त पंजाब का रुख करेंगे। मोटरवे 1 टोल प्लाजा पर जियो न्यूज के रिपोर्टर हैदर शिराजी पर पंजाब पुलिस का तशद्दुद। सहाफियों से मोबाइल छीन लिए। सहाफियों पर तशद्दुद करने वाले अहलकार मौतताल। इसराइल के खिलाफ मज़ाहमत की अलामत। हसन नसरुल्लाह भी शहीद। हिज़्बुल्लाह ने अपने रहनुमा की शहादत की तस्दीक कर दी।
اسماعیل ہنیا کے بعد صہیونی جارحیت کا مقابلہ کرنے والی دوسری بڑی آواز بھی خاموش کر دی گئی۔ حسن نصر اللہ بیروت میں رہائشی عمارتوں کے نیچے بنکر میں ساتھیوں کے ساتھ موجود تھے۔ اسرائیل نے حزب اللہ کے ہیڈ کوارٹرز کو بنکر شکن بموں سے نشانہ بنایا۔ حملے میں حسن نصر اللہ کی بیٹی زینب اور حزب اللہ کے سینئر رہنما علی کرکی، القدس فورس کے کمانڈر عباس نلفروشان بھی شہید ہوئے۔ اسرائیل نے گزشتہ رات بیروت میں 140 اہداف کو نشانہ بنایا۔ حملوں میں 11 افراد شہید، 160 شہری زخمی ہوئے۔ لیبنان پر اسرائیلی حملوں میں اب تک 700 شہری جان سے گئے۔ اسرائیلی فوج نے بیروت کا ایئر ٹریفک کنٹرول سسٹم ہیک کر لیا۔ بیروت آنے والے ایرانی مسافر طیاروں کو تباہ کرنے کی دھمکی دی۔ لیبنان کے وزیر اعظم کی عالمی برادری سے اسرائیلی حملے رکوانے کی اپیل۔ حسن نصر اللہ کی شہادت کے بعد ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی محفوظ مقام پر منتقل۔ سپریم لیڈر نے قومی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا۔ آیت اللہ خامنئی نے لیبنان پر اسرائیلی حملوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ خطے کی تقدیر کا تعین مزاحمتی قوتیں کریں گی۔ سپریم لیڈر کے ترجمان علی لاریجانی کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے حدیں پار کر دی۔ حزب اللہ کی سربراہی کے لیے متبادل قیادت تیار رہے۔ ایرانی وزارت خارجہ نے بیان میں کہا کہ القدس کی آزادی کے لیے حسن نصر اللہ کے ویژن کو پورا کیا جائے گا۔ حماس نے اپنے بیان میں کہا کہ حسن نصر اللہ کی شہادت حزب اللہ کو مزید مضبوط کرے گی۔ عراق کا حسن نصر اللہ کی شہادت پر اسرائیل نے بنکر شکن بم استعمال کر کے ایک بار پھر عالمی قوانین کی دھجیاں اڑا دی۔ اسرائیلی فوج نے حسن نصر اللہ کو نشانہ بنانے کے لیے بنکر شکن بم استعمال کیے۔ ایک بم کا وزن 200 سے 400 پاؤنڈ تک ہوتا ہے۔ جنیوا معاہدے کے تحت بنکر شکن بم آبادی پر استعمال نہیں کیے جا سکتے۔ بیروت میں استعمال کیے گئے بم امریکہ نے اسرائیل کو تحفے میں دیے تھے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے بھی کہا ہے کہ بیروت حملے میں امریکی بنکر شکن بم استعمال کیے۔ پینٹاگون نے دعویٰ کیا ہے اسے جنوبی بیروت پر اسرائیل حملے کی پیشگی اطلاع نہیں تھی۔ وزیر اعظم کی لیبنان اور غزہ میں اسرائیلی حملوں کی مذمت، فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ لندن میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شہباز شریف نے کہا کہ غزہ میں انسانی صوت مظالم ڈھائے جا رہے ہیں۔ فلسطین کی آزاد ریاست کا فی الفور قیام ضروری ہے۔ فلسطینیوں کو اقوام متحدہ کی نمائندگی ملنی چاہیے۔ پاکستان کے سیاسی اور مذہبی قائدین نے حسن نصر اللہ کی شہادت پر اسرائیل کی مذمت کی۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا حسن نصر اللہ کی شہادت سے اسرائیل کے خلاف جدوجہد کو مزید تقویت ملے گی۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا حسن نصر اللہ نے عظیم مقصد کی خاطر اپنی جان قربان کر دی۔ گورنر سندھ کا اقوام متحدہ اور OIC کو خط لکھا، اقوام متحدہ اور OIC اسرائیل کی دہشت گردی روکنے کے لیے کردار ادا کرے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا آج ملکگیر احتجاج کا اعلان، کہا مہنگی بجلی اور IPPs کے خلاف شاہراہوں پر دھرنے دیں گے۔ ملک بھر میں شہید حسن نصر اللہ کی غائبانہ نماز جنازہ بھی پڑھی جائے گی۔ لبنان اور فلسطین کی مزاحمتی طاقتوں سے یکجہتی کا اظہار کریں گے۔ دنیا بھر کے عوام اسرائیل کے خلاف آواز بلند کریں۔ گورنر خیبر پختونخوا کا صوبے کی سیاسی جماعتوں کے قائدین کو خط، مسائل کے حل کے لیے ٹاسک فورس کے قیام کی پیشکش۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور، میاں افتخار سمیت تمام جماعتوں کے قائدین کو خط ارسال، گورنر ہاؤس آنے کی دعوت بھی دے دی۔ اجلاس میں مشترکہ چارٹر آف ڈیمانڈ تیار کر کے وفاق کو بھجوایا جائے گا۔ اور آرٹس کونسل کراچی میں ورلڈ کلچرل فیسٹیول تمام رنگینیوں کے ساتھ جاری۔ آڈیٹوریم کے ساتھ آرٹس کونسل کے آنگن میں بھی فنکار بھرپور صلاحیتوں کا اظہار کر رہے ہیں۔ شہریوں نے غیر ملکی فنکاروں کی آمد پر خوشی کا اظہار کیا۔